इंसान कभी कभार जिन सगे रिश्तों पर आंख बंद करके इतबार करते हैं वही इस तरह हमारे एतबार की धज्जियां बखेरते हैं कि इन्हें भी यकीन नहीं हो पाता कि कुछ ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ था। मुझे बर्बाद करने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा ही सगा, जिसने बेशर्मी की सारी हदें पार करते हुए मेरे साथ ही। मेरा नाम नीलम है। मेरा एक बड़ा भाई था जिसका नाम बिलाल था। भाई की उम्र तकरीबन 25 साल हो चुकी थी, लेकिन अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। वो जब भी शादी की बात करता तो अम्मा उसे बुरी तरह डांट देती और कहती कि अभी शादी के बारे में मत सोचा कर, तुझ पर बहुत जिम्मेदारियां हैं। अम्मा की बात सुनकर भाई गुस्से में अपने कमरे में बंद हो जाता। आए दिन घर में यही झगड़ा रहता और मैं खामोशी से ये सब तमाशा देखती थी। मुझे भाई सही लगता था, जिसकी उम्र हो चुकी थी, लेकिन वो अभी तक शादी जैसी खुशी नहीं देख सका था। मगर अम्मा का कहना था अगर तेरे भाई की शादी करवा दी तो फिर हमें छोड़कर बीवी का हो जाएगा। तेरा अब्बा ज़िंदा नहीं है, घर का खर्च तेरा भाई चलाता है और फिर मुझे तेरी शादी भी करनी है। पहले अगर तेरे भाई की शादी करवा दी तो सारी ज़िंदगी इस दहलीज पर बैठी रहेगी और अपने भाभी की मुलाजमा बन जाएगी। अम्मा के दिल में ये खौफ कुंडली मारकर बैठा हुआ था और अगर भाई की शादी हो गई तो वह हमारा नहीं रहेगा और हम माँ बेटी रुल जाएंगे। मैं अपने भाई से पूरे 8 साल छोटी थी और 22 साल की हो गई थी। गरीबी की वजह से मेरे रिश्ते नहीं आ रहे थे और यही वजह थी कि अम्मा बहुत परेशान थी। वो इसी इंतज़ार में थी कि पहले मेरा रिश्ता होकर शादी होगी तो वो भाई के हाथ पर पीले करेगी, लेकिन ना ही मेरा रिश्ता हो रहा था और ना ही भाई के हाथ पीले हो रहे थे। मैं तो लड़की थी, शर्म हया के मारे मैंने कभी अपने जज्बात खुलकर किसी से बयान नहीं किए थे। लेकिन भाई वो आए दिन लड़ाई झगड़ा करता और अम्मा से कहता कि छोटी के लिए कब तक मुझे बिठा कर रखेगी, मेरी शादी करवा दो, जब उसके नसीब में होगी तो उसकी भी हो जाएगी। मगर अम्मा को ना ही भाई पर भरोसा था और ना ही आने वाली बहू पर, इसलिए अम्मा ने हर बार साफ इनकार कर दिया और जब कभी भाई ज़्यादा लड़ाई झगड़ा करता तो अम्मा छुरी उठाकर अपनी कलाई पर रख देती। सारा किस्सा वहीं से पड़ जाता और आखिर में भाई अपने कमरे में बंद हो जाता। अम्मा इस किस्से को हमेशा अपनी जीत समझती और उसे लगता कि इस तरह उसने मेरे मुस्तकबिल को महफूज कर लिया। अम्मा बहुत ही मासूम थी, वो समझ नहीं सकी कि ये सब करके उसने मुझे कितनी बड़ी मुश्किल में डाल दिया। भाई के अंदर जज्बात लाड की सूरत में इख्तियार कर चुके थे, जिन्हें एक न एक दिन आतिशफ़शां बनकर फटना ही था। अम्मा मेरे लिए तरह तरह के रिश्ते देख रही थी। कई रिश्ते वालियों को तो अम्मा ने पैसे भी दे दिए थे ताकि मेरे लिए कोई आलीशान घराने का रिश्ता आ जाए, लेकिन पता नहीं मेरी किस्मत में क्या लिखा था। फिर शायद हमारे घर के छोटे से दरवाजे पर ही गरीबी ऐसे पहरे डालकर बैठ गई कि अंदर आना ही पसंद नहीं कोई करता था। इसी तरह मैं 25 साल की हो गई और भाई 33 का, लेकिन ना ही मेरे हाथों में मेहंदी रची और ना ही भाई के सर पर सहरे के फूल खिल सके। अब भाई ने शादी का जिक्र करना भी छोड़ दिया। अलबत्ता भाई की हरकतें कुछ अजीब व गरीब सी हो चुकी। वो रातों को देर से घर आता, सुबह उठता तो उसकी आंखें सुर्ख होती और हम में से किसी से बात भी ना करता। भाई के अंदर जब मुझे ज़्यादा ही अजीब लगने लगा तो मैंने अम्मा से कहा ये भाई को क्या हो गया। अम्मा कहने लगी ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, यह सब करके तेरा भाई जीतना चाहता है कि हमें इसकी शादी करवा देनी चाहिए, लेकिन मैं अभी तुम दोनों की माँ हूँ, इतनी आसानी से इसके ड्रामों में नहीं आऊँगी। जब तक तेरी शादी नहीं होती इसका नंबर नहीं आएगा। अम्मा अब भी अपनी ज़िद पर कायम थी, जबकि मुझे लग रहा था कि भाई के साथ कुछ और ही मामला है, लेकिन मुझे इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं भाई से सवाल जवाब करती। मुझे तो भाई का गुस्सा से ही डर लगता था। वो हर वक्त बहुत सख्त लहजे में बात करते और कभी कभी तो नफ़रत से मुंह फेर लेते। मैं हर दुआ में यही मांगती कि हम दोनों बहन भाइयों की किस्मत बदल जाए और हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ आ जाएं। और फिर एक दिन मेरी ये दुआ कबूल हो गई। मेरे लिए एक अच्छे घराने से रिश्ता आ गया। लड़के की उम्र ज़्यादा थी, लेकिन अच्छी खाती पीती फैमिली थी, इसलिए अम्मा को कोई एतराज़ ना हुआ और अम्मा ने मेरा रिश्ता पक्का कर दिया। मुझे बड़ी खुशी हुई थी कि अब मेरा रिश्ता हो गया है तो मेरे भाई का रिश्ता भी जल्दी हो जाएगा। अम्मा ने अब तक भाई की शादी ना करके उनकी कमाई से बहुत सारा पैसा जोड़ लिया था और उसी पैसे से काफ़ी अच्छे तरीके से मेरी शादी भी करवा दी। मैं रुखसत होकर अपने ससुराल पहुंच गई। मेरा शौहर बिलाल बहुत ही अच्छा इंसान था। उसने कुछ दिली से मुझे अपनी ज़िंदगी में शामिल किया और काफ़ी हद तक मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आ गई। जब मैं ज़िंदगी में आगे बढ़ी तो मुझे यही फ़िक्र सताने लगी कि अब मुझे अपने भाई की शादी के लिए हाथ पाँव मारने होंगे। मैंने अपने ससुराल के कुछ लोगों से भी कह दिया कि मेरे भाई के लिए लड़की तलाश कर दें। अम्मा खुद भी लड़कियों की तलाश में सरगर्म हो गई, लेकिन किस्मत ने मौका ही नहीं दिया।
ہی میری ماں بہت بیمار ہو گئی۔ میں اپنے مائکے گئی، کچھ دیر ماں کی خدمت کی، لیکن میری ماں نے میری آنکھوں کے آگے ہی دم توڑ دیا اور میری دنیا ویران ہو گئی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آیا تھا کہ اماں اچانک ہی اس دنیا سے چلی گئی تھی۔ بھائی کام پر گیا ہوا تھا، میں نے اسے فون کر کے بلایا تو فوراً گھر آ گیا۔ اماں کی تدفین کا انتظام شروع ہوا اور گھر سوگوار ہو گیا۔ دھیرے دھیرے سب لوگ واپس چلے گئے اور گھر میں صرف میں اور بھائی بچ گئے۔ اماں کے انتقال پر بھائی بالکل خاموش تھا، نہ ہی میں نے اسے روتے ہوئے دیکھا اور نہ ہی بات کرتے ہوئے۔ سب کے جانے کے بعد جب میں نے بھائی سے بات کرنی چاہی تب بھی وہ مکمل طور پر خاموش تھا۔ بلال چاہتے تھے کہ میں واپس اپنے سسرال چلوں، لیکن میں بھائی کو چھوڑ کر نہیں جا سکتی تھی۔ اس لیے میں نے بلال سے کہا میں کچھ دن بھائی کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ گھر میں کوئی عورت نہیں، بھائی کا کیا ہوگا؟ میری بات سن کر بلال سوچ میں پڑ گئے اور پھر کہنے لگے میں تمہیں تو یہاں نہیں چھوڑ سکتا، کیونکہ اماں بھی بڑے بھائی کے پاس گئی ہوئی ہیں۔ البتہ ہم بلال کو کچھ دن اپنے گھر رکھ لیتے ہیں جب تک اس کی شادی نہیں ہو جاتی اور یہ ہمارے ساتھ رہ سکتا ہے۔ مجھے یقین تھا میرا بھائی کبھی اس بات کے لیے راضی نہیں ہوگا، لیکن اس وقت میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب بلال نے بھائی سے بات کی اور بھائی فوراً اس بات کے لیے تیار ہو گئے اور میرے گھر میں اور بلال ہی رہتے تھے۔ شاید اسی وجہ سے بھائی کو اعتراض نہیں ہوا تھا۔ خیر بھائی اپنا مختصر سا سامان لے کر ہمارے گھر شفٹ ہو گئے۔ میں نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں جلدی ان کی کسی اچھی جگہ شادی کرواؤں گی اور پھر وہ واپس اپنے گھر میں آباد ہو سکیں گے۔ میری اس بات پر بھی بھائی بالکل خاموش تھے۔ پہلے تو وہ شادی کے نام پر اچھلتے تھے، شادی کے لیے اماں سے جھگڑا کرتے تھے، مگر اب ان کی زندگی میں اس لفظ کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہی تھی، یا پھر شاید اماں کے چلے جانے پر وہ بہت ہی زیادہ غمگین تھے۔ میں نے سوچا تھا کچھ دن انہیں اپنے گھر پر رکھ کر ان کی خدمت کروں گی تو وہ نارمل ہو جائیں گے، اور پھر میں بھائی کو لے کر اپنے گھر چلی آئی تھی۔ میں نے اپنے بیڈ روم کے برابر والا کمرہ ہی بھائی کو دیا تھا۔ میں پورے 3 دن بعد گھر لوٹی۔ گھر بکھرا ہوا تھا۔ میں نے صفائی ستھرائی کا کام شروع کیا اور پھر کھانا بنا کر فارغ ہوئی تو مجھے بھائی کا خیال آ گیا۔ میں بھائی کو بلانے کے لیے ان کے کمرے میں گئی تو وہ لیٹے ہوئے تھے۔ میں ان کے پاس بیٹھ گئی۔ بھائی نے اچانک ہی میرا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگے اماں نے میرے ساتھ بڑی زیادتی کی، تمہاری تو شادی کروا دی لیکن میری شادی کروائے بغیر ہی اس دنیا سے چلی گئی۔ میں نے اپنی ساری زندگی بس یہی سوچ کر محنت کرتے ہوئے گزاری کہ ایک نہ ایک دن میری زندگی میں بھی خوشیاں آ جائیں گی، لیکن اب تو اماں بھی اس دنیا میں نہیں رہی۔ بھائی کا انداز بہت ہی عجیب تھا۔ ان کی نظریں میرے وجود پر جمی ہوئی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے بہت غور سے دیکھ رہے ہوں۔ میں نے آج سے پہلے کبھی بھائی کی ایسی نظروں کو محسوس نہیں کیا تھا، اس لیے گھبرا گئی اور انہیں زبردستی کھانے کے لیے اٹھا کر ڈائننگ ٹیبل پر لے آئی۔ بھائی نے 2-4 لقمے ہی لیے اور اس کے بعد وہ خاموشی سے بیٹھے رہے۔ ان کی نظریں مجھ پر اور بلال پر جمی ہوئی تھی۔ بلال کھانے کے دوران سارا دن کی مصروفیات کے بارے میں بات کرتے تھے اور اب بھی وہ باتوں میں مصروف تھے۔ ان کا دھیان بھائی کی طرف بالکل بھی نہیں تھا، لیکن بار بار میری توجہ بھائی پر جا رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا وہ میرے گھر پر آ کر پرسکون نہیں ہے، اس لیے تو میں خود اماں کے گھر میں رکنا چاہتی تھی، لیکن بلال کی خاطر مجھے واپس آنا پڑا۔ اب مجھے جلد سے جلد بھائی کی شادی کے لیے کچھ کرنا تھا۔ اس وقت بھی میں یہی سوچ رہی تھی۔ رات ہوئی تو بھائی اپنے کمرے میں چلے گئے اور میں اور بلال بھی سونے کے لیے لیٹ گئے۔ مجھے گمسم سا دیکھ کر بلال پوچھنے لگے تمہیں کیا پریشانی ہے؟ کیا اماں کی یاد آ رہی ہے؟ میں نے بلال سے کہا اماں کو تو جانا تھا، وہ چلی گئی۔ اب مجھے بھائی کی فکر ہے، ان کی عمر ہو گئی ہے، اب ان کی شادی ہو جانی چاہیے۔ میری بات سن کر بلال کہنے لگے میرے آفس میں 1-2 لڑکیاں ہیں جنہوں نے اپنے گھر کی ذمہ داریاں پوری کرنے کی خاطر شادی نہیں کی، تم کہو تو میں بات کرتا ہوں۔ یہ سن کر مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میں نے بلال سے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ بھائی کے رشتے کی بات کریں، پھر میں خود لڑکیوں کو دیکھوں گی۔ بلال سے بات کر کے میرا دل ہلکا ہو گیا۔ اس طرح 2 دن گزر گئے اور پھر بلال نے ایسی خبر سنائی جسے سن کر میں پریشان ہو گئی۔ وہ کہنے لگا میری اماں اب کچھ دن ہمارے گھر گزاریں گی، بڑے بھائی کے گھر سے وہ واپس آ رہی ہیں۔ اس بات نے مجھے بہت زیادہ پریشان کیا، کیونکہ اب گھر میں میرا بھائی بھی رہتا تھا اور مجھے ڈر تھا کہ کہیں میری ساس کو اس بات پر کوئی اعتراض نہ ہو، کیونکہ یہ بات میں نے انہیں نہیں بتائی تھی، لیکن ایسا ہی ہوا۔ میری ساس کو آئے 2-3 دن گزرے۔ ایک دن ناشتے پر انہوں نے ایسی بات کہی کہ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ کہنے لگی کہ آدھی رات کو تمہارا بھائی تمہارے کمرے میں کیا کرنے کے لیے آتا ہے؟ میں نے چونک کر اپنی ساس کو دیکھا اور کہا آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میرے اور بلال کے کمرے میں میرا بھائی کیوں آئے گا؟
اور وہ بھی آدھی رات کو؟ بلال بھی میرے ساتھ ہی بیٹھے تھے، وہ بھی حیرت سے اپنی ماں کو دیکھنے لگے۔ میری ساس نے غور سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگی، بہو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تمہارا بھائی آدھی رات کو تم دونوں کے کمرے میں داخل ہوتا ہے۔ یہی تو میں پوچھ رہی ہوں کہ اس کا وہاں کیا کام ہے؟ اس سے پہلے کہ میں کوئی جواب دیتی، میرا بھائی بھی ناشتے کے لیے چلا آیا۔ اس نے میری ساس کی بات سن لی تھی۔ وہ ایک دم سے ہی ناراض ہو گیا اور کہنے لگا، آنٹی آپ ایسی باتیں کیوں کر رہی ہے؟ میرا بھلا ان دونوں کے کمرے میں کیا کام؟ میں تو سارا دن نوکری کرتا ہوں اور شام کو تھکا ہار کر آ کر سو جاتا ہوں، لیکن اگر آپ کو میری وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ بھائی بنا ناشتہ کیے ہی پلٹنے لگا تو میں نے فوراً روک لیا اور اسے معذرت کرتے ہوئے کہا، اماں کو کوئی غلط فہمی ہوگی، آپ بیٹھ کر ناشتہ کریں، ایسی کوئی بات نہیں۔ بلال نے بھی بھائی کو روکا تو وہ بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگے۔ البتہ میری ساس کے چہرے کا رنگ ضرور اتر گیا تھا۔ کچھ دیر بعد میرا بھائی آفس چلا گیا اور بلال بھی نکل گئے۔ میری ساس میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ بہو مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی، تمہارے بھائی کی حرکتیں واقعی کچھ ٹھیک نہیں۔ میں نے غصے میں اپنی ساس سے کہا، آپ یہاں ہفتے 2 ہفتے کی مہمان ہیں، بہتر ہوگا گھر کے معاملات میں دخل اندازی نہ کریں اور خاص کر میرے بھائی کے حوالے سے تو کوئی بات ہی نہ کریں۔ میری بات سن کر ساس کو غصہ آ گیا۔ وہ کہنے لگی، ایک نہ ایک دن تمہیں اپنے اس رویے پر پچھتانا پڑے گا۔ وہ اپنے کمرے میں واپس چلی گئی اور میں ان کی بات پر ہکا بکا رہ گئی تھی۔ نہ جانے وہ کیا کہہ رہی تھی اور کیا جتانا چاہتی تھی۔ فی الحال تو مجھے ایسا ہی لگا کہ وہ مجھے دھمکی دے کر گئی۔ شام کو جب میں نے بلال کو یہ بات بتائی تو وہ کہنے لگے، تم پریشان نہ ہو، گرمی کی وجہ سے میں اکثر کمرہ کھلا چھوڑ دیتا ہوں، اب ہم کمرہ لا کر کے سویا کریں گے۔ بلال کی اس بات نے میرا دل بہت دکھایا۔ میں نے بلال سے کہا، اگر آپ کو بھی میرے بھائی پر شک ہے جو کمرہ لا کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ وہ کہنے لگے، ایسی بات نہیں، بس جب تک اماں یہاں ہیں ہمیں خیال رکھنا چاہیے، میں نہیں چاہتا وہ یہاں سے خفا ہو کر جائیں۔ اور پھر بلال نے کمرہ لا کر کے سونا شروع کر دیا۔ 1-2 دن سکون سے گزرے، پھر میری ساس نے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا۔ کہنے لگی، تمہارا بھائی تمہیں نشے کی دعائیں دیتا ہے، پتہ نہیں وہ تم سے کس بات کی دشمنی نکال رہا ہے، پھر کیا چاہتا ہے۔ اور بلال دونوں ہی میری ساس کے کمرے میں بیٹھے تھے۔ ان کی باتیں سن کر میرا غصے سے خون کھول اٹھا۔ انہوں نے ایک نیا مسئلہ کھڑا کر دیا۔ میں نے بلال کی طرف دیکھا تو وہ اماں سے پوچھنے لگے کہ ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ بلال تو بہت اچھا لڑکا ہے اور بیچارہ اپنی ماں کی موت پر بہت صدمے میں ہے، ہم لوگ تو اس کے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں، جلدی اس کی شادی کر دیں گے۔ میری ساس کہنے لگی، مجھے تم لوگوں کی نیت پر شک نہیں، لیکن بلال کے طور طریقے کچھ ٹھیک نہیں۔ پہلے وہ آدھی رات کو تم دونوں کے کمرے میں جاتا تھا اور کل رات میں نے اسے خود تم دونوں کے دودھ میں دوا ملاتے ہوئے دیکھا۔ سفید رنگ کا پاؤڈر تھا۔ مجھے تو پکا یقین ہے وہ تم دونوں کو نشے کی دعائیں دے رہا ہے۔ اماں کی بات سن کر بلال نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا اور کہنے لگے، تمہارا بھائی کیا کر رہا ہے؟ اماں جھوٹ تو نہیں کہہ سکتی، یقیناً کوئی بات ہو گئی۔ بلال کو اچانک ہی اماں کی بات پر یقین آ گیا تھا۔ میں نے بلال سے کہا، کچھ تو ہوش کریں، اگر اس نے نشے کی دوا دی ہوتی تو ہم دونوں ہوش میں کیسے بیٹھے ہوتے؟ یقیناً اماں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میری ساس کہنے لگی، بہو میں بوڑھی ضرور ہو گئی ہوں لیکن اتنی پاگل بھی نہیں ہوں کہ آنکھوں کے سامنے کا منظر نہ دیکھ سکوں، تم دونوں کو احتیاط کرنی چاہیے۔ مجھے تو لگتا ہے بلال کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے۔ ساس کی بات سن کر بلال ایک دم غصے میں اٹھے اور بھائی کے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ میں ان کے پیچھے پیچھے دوڑی۔ وہ بھائی کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، تم نے رات کو ہمارے دودھ میں کیا ملایا تھا؟ بلال کی بات سن کر بھائی نے پریشان ہو کر بلال کو دیکھا اور کہنے لگے، میں کیوں آپ کے دودھ میں کچھ ملاؤں گا؟ آپ کو یہ غلط فہمی کیوں ہو گئی ہے؟ بلال غصے میں کہنے لگے کہ میری ماں نے مجھے بتایا ہے اور انہوں نے تمہیں خود اپنی آنکھوں سے یہ حرکت کرتے دیکھا ہے۔ پہلے تم چوری چھپ کے رات کو ہمارے کمرے میں آئے تھے اور اب ہمارے دودھ میں کچھ ملا کر ہمیں دے رہے ہو، تو تمہارا بھلا سوچ کر تمہیں یہاں لائے تھے، تم ہمارے ہی دشمن بن گئے۔ بلال بھائی نے غصے سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے، میں بھی اسی وقت اپنے گھر جا رہا ہوں، آئندہ مجھے اپنا بھائی نہ کہنا۔ میں ساری زندگی تمہاری خوشی کی خاطر اپنی خوشیاں قربان کی اور دیکھ لو آج تمہارا شوہر مجھے کیسی باتیں سنا رہا ہے۔ یہ چاہتا نہیں کہ میں اس کے گھر میں رہوں، اس لیے مجھے نکالنے کے لیے یہ ماں بیٹے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ بلال بھائی نے غصے میں سامان سمیٹا تو میں نے روکنے کی کوشش کی، مگر بلال کہنے لگے، اسے جانے دو، اب اس کا یہاں رہنا مناسب نہیں ہوگا۔ مجھے بلال سے اس رویے کی امید ہرگز بھی نہیں تھی، اس لیے میں نے غصے میں کہا، اگر میرا بھائی یہاں نہیں رہ سکتا تو میں بھی یہاں نہیں رہوں گی۔ اگر آپ میرے بھائی پر اعتبار نہیں کر سکتے
تو मैं आप पर कैसे एतबार कर लूँ। बिलाल गुस्से में कहने लगा, ठीक है फिर तुम भी अपने भाई के साथ निकल जाओ। तुम्हें नज़र ही नहीं आ रहा कि तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ क्या कर रहा है। जिस दिन तुम्हारी आंखें खुलेगी तुम्हें खुद होश आ जाएगा। बिलाल की बात पर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने अपने भाई से कहा कि मैं भी आपके साथ चल रही हूँ। और फिर अपने मुख्तसर से सामान को लेकर मैं अपने भाई के साथ मैके चली आई थी। मैं बिलाल से बहुत मोहब्बत करती थी, लेकिन मुझे हरगिज़ भी उम्मीद नहीं थी कि वो इस तरह का रवैया अख्तियार करेंगे। अपनी माँ की बातों में आकर वो ना सिर्फ मेरे भाई पर इल्ज़ाम लगाएंगे बल्कि इस तरह हमें जलील भी करेंगे। मैंने भाई के कहा कि मैं खुद आपकी शादी करवाऊंगी और आपकी एक अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे, क्योंकि आप यही डिज़र्व करते हैं। अपने दुख को भुलाकर मैंने भाई के लिए लड़कियां देखना शुरू कर दी। मैं सारा दिन घर के काम काज करती और शाम को लड़कियां देखने के लिए निकल जाती। और फिर काफ़ी दिनों बाद मुझे एक लड़की पसंद आ गई। वो बहुत ही अच्छी थी, थोड़ी उम्र वाली थी लेकिन खूबसूरत थी। जब मैंने भाई को उसके बारे में बताया तो भाई ने साफ इनकार कर दिया और ऐसी बात कही कि मैं हैरान रह गई। कहने लगे, अब शादी नहीं करना चाहता। मैंने गुस्से में भाई से कहा, मैं आपसे ऐसा क्यों कह रहे हैं। मैंने आपके लिए दिन रात करके एक लड़की तलाश की है और आपकी खातर मैंने अपना घर छोड़ दिया। आप शादी नहीं करेंगे तो सारी ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे। भाई मुस्कुराकर कहने लगे, मैं अकेला तो नहीं हूँ, अब तुम भी इस घर में मेरे साथ हो। हम दोनों मिलकर सारी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। भाई की बात मेरे सर पर से गुजर गई। मैंने कहा, आप हमेशा शादी के लिए शोर डालते थे, अब जब लड़की मिल रही है तो क्या परेशानी है। भाई कहने लगे, मैं जिस लड़की से मोहब्बत करता था उसकी शादी हो चुकी है। मैंने अम्मा से बहुत कहा था मेरा रिश्ता कर दें, लेकिन अम्मा ना मानी और उस लड़की के घर वालों ने उसकी कहीं और रिश्ता कर दिया। उस दिन के बाद मैंने कभी दोबारा शादी की बात नहीं की और ना ही तुमसे कहा मेरे लिए लड़की तलाश करो। तुम तो जो भी मेरी शादी के लिए लड़कियां ढूंढने में लगी हो, लेकिन मुझे तो शादी ही नहीं करनी। भाई की बात पर मैंने हैरत से पूछा कि फिर आपने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई। मुझे तो लगा था बस कुछ दिनों की बात है, इसलिए मैं आकर अपने ससुराल ले गई। मेरी बात पर मेरे भाई ने ऐसी बात कही कि मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा। कहने लगे कि मैं तुम्हारे घर इसलिए गया था ताकि तुम्हें बता सकूं कि जब मनपसंद चीज़ चुनी है तो क्या महसूस होता है, कैसी तकलीफ़ होती है। तुम्हारी खातर अम्मा ने मेरी शादी नहीं की, मुझसे मेरी मोहब्बत दूर कर दी और तुम्हें बिलाल के साथ रुखसत कर दिया। तुम दोनों ने एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने लगे और मेरे जज्बात और एहसासात के बारे में किसी ने सोचा भी नहीं। अम्मा इस दुनिया से गई तो मैं बिल्कुल तन्हा रह गया। तुमने मेरी जिम्मेदारी सिर्फ इतने ही वक्त तक निभाने की बात की जब तक मैं शादी नहीं कर लेता। मेरी खातिर तुम सारी ज़िंदगी अपने आप को कुर्बान नहीं कर सकती थी, लेकिन तुम्हारी वजह से मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी कुर्बान कर दी। बस इसीलिए मैंने सोच लिया कि अब मैं तुम्हें और बिलाल को एक साथ नहीं रहने दूंगा। तुम्हारी सास ने ठीक कहा था, मैं दूध में तुम दोनों को दवा मिला कर देता था, लेकिन वो दवा बेऔलाद की थी। मैं चाहता था तुम दोनों कभी औलाद की ना हो और तुम दोनों भी सारी ज़िंदगी खुशियों के लिए तरस जाओ, लेकिन तुम्हारी सास ने मुझे देख लिया और मेरा काम आसान हो गया। हमेशा के लिए उन्होंने तुम्हें अपने घर से निकाल दिया। अब तुम मेरे साथ तन्हाई की ज़िंदगी गुजारो ताकि तुम्हें भी एहसास हो कि मुझ पर कितना बड़ा जुल्म किया गया। भाई की बात सुनकर तो मुझे लगा था कि मेरे अंदर जान ही नहीं रही। वो मुझ पर इतना बड़ा जुल्म कैसे कर सकते थे जबकि मेरा तो कोई गुनाह भी नहीं था। मैं मानती थी कि अम्मा ने उनकी बहुत सी ख्वाहिशों को मेरे बेहतर मुस्तकबिल के लिए कुर्बान किया था, लेकिन ये अम्मा का फ़ैसला था, मेरा नहीं। मेरे भाई ने तो मुझे बेऔलादी के लिए ना जाने कैसी दुआएं खिला दी थी और ये सुनकर मुझे बहुत शर्म महसूस हुई कि वो रातों को मेरे कमरे में आकर हमें देखा करते थे। मैंने रोते हुए भाई से कहा कि एक भाई होकर आपने मेरे साथ ऐसा कैसे कर दिया। कहने लगे, मैं भी एक इंसान हूँ, जो मेरे साथ इतनी ज़्यादती हुई तो मैं कैसे किसी दूसरे को माफ़ कर सकता हूँ। मैंने अपना सामान उठाया और भाई को अलविदा कहकर वापस अपने ससुराल में आई। मुझे देखकर बिलाल बहुत खुश हुए और मोहब्बत का इजहार करने लगे। मैंने बिलाल को अपने भाई की सच्चाई नहीं बताई और ना ही ये बताया कि वो दूध में हमें क्या मिलाकर पिला रहे थे। मुझे अपने ससुराल में आए साल होने वाला है। मैंने दोबारा अपने भाई से कोई तल्लक नहीं रखा, लेकिन मुझे इससे भी बहुत ज़्यादा दुख इस बात का है कि अब तक मेरे घर औलाद नहीं हुई। मैंने और मेरे शौहर ने तरह तरह के इलाज भी करवा लिए हैं, लेकिन सभी ये कहते हैं कि मेरे पास अब बच्चा नहीं हो सकता। कभी कभी माजी में पलट कर देखती हूँ तो हैरान रह जाती हूँ कि मेरे भाई ने बेशर्मी की सारी हदें पार करते हुए अपने हाथों से मेरा घर उजाड़ दिया, मेरी खाली गोद कर दी, सिर्फ इसलिए कि उसे ज़िंदगी की सारी खुशियाँ नहीं मिल सकी। उसने मेरी खुशियों को आग लगा दी। क्या कोई भाई ऐसा भी कर सकता है? लेकिन कहीं ना कहीं इस गलती में
मेरी माँ भी मौजूद है, जिसने बेटी का मुस्तकबिल महफूज करने की खातर बेटे की खुशियों पर ख्याल नहीं किया।